कि जो है वो नवाज शरीफ जो है वो ऐसे ही फारिग हो जाएगा, और नवाज शरीफ ऐसे ही जो है जिस तरह से इसहाक डार का केस हुआ है, जिस तरह मरियम सफदर का केस हुआ है, जिस तरह सफदर अमान का केस हुआ है, अगर ये इस तरह से फारिग हो जाएगा, ये समझ रहे हैं अगर, तो ये सब गलत फहमी में। देखिए नून लीग का ये रिकॉर्ड रहा है कि इन्होंने हमेशा मिठाइयां खाकर जो है उल्टियां की हैं। मैं आपको अभी बता रहा हूं मरियम नवाज के केस में भी इंशाल्लाह ताला ये मिठाइयां जो इन्होंने खाई है ना, ये उल्टियां करेंगे। इस पर सारी सिचुएशन है, तो कौम पर उम्मीद रहे। मैं आपको बता रहा हूं इनके बाप की, किसी के बाप की बादशाही नहीं है, हम इनकी रियाया नहीं है, ये याद रखो। इमरान खान हमारा लीडर हमारे सर पर खड़ा है। जी मैं इरफान जिलानी आपसे मुखातिब हूँ। पूरी कौम मायूस है कल मरियम नवाज की बरियत का जो फैसला आया है, और बड़ी अजीब सी डिसअपॉइंटमेंट है लोगों में। मैं बात कर रहा हूँ बहुत सारे लोगों से, अजीब सा एक माहौल है, लोग बड़े दिल बर्दाश्ता हैं कि जी हमारे निजाम इंसाफ का क्या होगा, क्या हमारे मुल्क में इसी तरह अशराफिया को जो है वो इसी तरह से सहूलतें दी जाएंगी, अशराफिया क्या इस मुल्क में इसी तरह लाडली बनी रहेगी। तो मायूस मैं तो कम से कम बिल्कुल भी नहीं हूं, लेकिन मुझे गुस्सा जरूर है कल के इस फैसले पर। मैं मायूस क्यों नहीं हूं वो बात आपको जरूर बताऊंगा, और मैं बड़ा पुरुमीद हूं इस फैसले के बाद। वो कैसे ये जरूर बताऊंगा, इसको जरूर सुनिएगा आखिर तक। और जो कल की समाअत हुई है, जो मरियम नवाज की बरियत हुई है, उस पर मैं सिर्फ आज गुस्सा बहुत ज्यादा है, और मुझे डर है कि मैंने अगर उस समाअत पर सारी बातचीत की, जो वहां सवाल जवाब हुए, जो वहां जरा की गई है, और जो वहां रिमार्क्स दिए गए हैं, मुझे बड़ा शदीद सच्ची बात है, मुझे बड़ा बतौर कानून के तालिब इल्म जो है ना, मैं उस पर मुझे लगता है कि मैं कोई खुदा ना खास्ता कंटेम्प्ट ना कर जाऊं, इसलिए मैं उस पूरे केस पर बात नहीं करना चाहता। लेकिन मैं आप सबको एक छोटा सा क्लिप अभी एक शेयर कराऊंगा, जिससे आपको जो कुछ भी हुआ है ना उसका अंदाजा हो जाएगा कि ये हुआ क्या है और मरियम नवाज की बरियत कैसे हुई है। वो एक छोटा सा क्लिप मैं आपके साथ जरूर शेयर कराऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं पूरी कौम को एक उम्मीद दिला देना चाहता हूं। एक तो यह कि नवाज शरीफ के बारे में मुस्तकिल बातें हो रही हैं, लोग मुस्तकिल बातें कर रहे हैं नवाज शरीफ के बारे में कि अब नवाज शरीफ भी आएगा और नवाज शरीफ भी जो है वो इसी तरह से उसको बरी कर दिया जाएगा, उसके केसेस खत्म कर दिए जाएंगे। तो भाई ये कोई हलवा नहीं है, हमको इनकी रियाया नहीं है, और ये कोई हमारे बादशाह नहीं है। इतना आसान नहीं है। थोड़ा कानून के मुताबिक मैं आपको समझा देता हूं। देखिए कानून के मुताबिक ये समझ रहे हैं अगर लोग कि जिस तरह से इसहाक डार को जो है वो दायमी जमानत दी गई, और इसहाक डार पहले पाकिस्तान में आया, बगैर अदालतों में पेश हुए उसे जमानत दे दी गई अदालत से, और फिर वो अदालत में पेश हुए बगैर पाकिस्तान आया, और उसके बाद हल्फ उठाया, और उसके बाद इसहाक डार ने जो है वो अबूरी जमानत हासिल की अदालत से। अगर कोई ये समझ रहा है कि नवाज शरीफ के साथ भी ऐसे ही होगा, तो कानून के मुताबिक तो कम से कम ऐसा नहीं हो सकता। जहां तक मेरी नॉलेज है, और कुछ सीनियर वकला से भी मेरी बातचीत हुई इस हवाले से, और बहुत सारी डिस्कशन हुई इस पर। तो मेरे हिसाब से और कानून के मुताबिक देखिए नवाज शरीफ एक कॉन्विक्टेड शख्स है खास तौर पर, और इश्तिहारी है। देखिए जिसको सजा हो चुकी हो, नवाज शरीफ को अल अजीजिया केस में तकरीबन 10 साल, माफ कीजिएगा 7 साल की सजा हुई है, और एवनफील्ड अपार्टमेंट के केस में तकरीबन 10 साल की सजा हुई है नवाज शरीफ को। और बतौर वजीर आजम होते हुए नवाज शरीफ ने चूंकि गैर मुल्की अकामा रखा हुआ था अपने पास, उस पर नाअहल किया गया नवाज शरीफ को। तो ये जो है वो नवाज शरीफ का असल में केस है, और नवाज शरीफ चूंकि सजा याफ्ता है, तो सजा याफ्ता को प्रोटेक्शन बेल नहीं दी जाती है कानून के मुताबिक। तो ये पॉसिबल नहीं है कि नवाज शरीफ साहब वहां बैठ के कोई दरखास्त देंगे और इनको प्रोटेक्टिव बेल मिल जाएगी और ये पाकिस्तान आएंगे, फिर अबूरी जमानत कराएंगे। देखें भाई, इनकी सजाएं मुअत्तल हुई हैं नवाज शरीफ साहब की। इनको सजा हो चुकी थी, जिसमें अल अजीजिया वाले केस में इनकी सजा को सस्पेंड किया गया, उस पर जमानत दी गई इनको। अच्छा, दूसरा एवनफील्ड अपार्टमेंट में मेडिकल ग्राउंड पे इनको जमानत दी गई, और फिर मेडिकल ग्राउंड पे जमानत देने के बाद ये मफरूर हो गए। 4 हफ्ते का अदालतों को कह के गए थे, उसके बाद ये वापस नहीं आए, जिस पर अदालतों ने इश्तिहारी करार दे दिया। तो नवाज शरीफ का जो केस है वो बिल्कुल सिंपल है कानून के मुताबिक कि नवाज शरीफ को सबसे पहले पाकिस्तान आना पड़ेगा, अपनी गिरफ्तारी देनी पड़ेगी, इनको जेल रिमांड पर जाना पड़ेगा, उसके बाद इनको अदालत में पेश किया जाएगा। फिर जो भी केस चलता है, फिर अदालत की मर्जी है कि अदालत इन्हें मजीद जमानत देती है, अदालत इन्हें जो है वो जमानत नहीं देती और वापस इनको सजा पूरी करने के लिए भेज देती है, या जो भी अपील करते हैं, वो सारी प्रोसेस बात का, और इसमें टाइम लगेगा। तो अगर ये लोग ये समझ रहे हैं
کہ جو ہے وہ نواز شریف جو ہے وہ ایسے ہی فارغ ہو جائے گا, اور نواز شریف ایسے ہی جس طرح سے اسحاق ڈار کا کیس ہوا ہے, جس طرح مریم صفدر کا کیس ہوا ہے, جس طرح صفدر امان کا کیس ہوا ہے, اگر یہ اس طرح سے فارغ ہو جائے گا, یہ سمجھ رہے ہیں اگر, تو یہ سب غلط فہمی میں. دیکھیں نون لیگ کا یہ ریکارڈ رہا ہے کہ انہوں نے ہمیشہ مٹھائیاں کھا کر جو ہے الٹیاں کی ہیں. میں آپ کو بھی بتا رہا ہوں مریم نواز کے کیس میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ یہ مٹھائیاں جو انہوں نے کھائی ہیں نا, یہ الٹیاں کریں گے, ان کا ریکارڈ ہے. اور میں قوم کو امید دلا رہا ہوں, یہ لوگ مایوسیاں پھیلا رہے ہیں, نہ پھیلائیں یار, ایسا بھی نہیں ہے, پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ ایک گڈ نیوز یہ ہے کہ کل سپریم کورٹ نے جو ہے وہ تحریک انصاف کا ایک کیس جو تھا, ایک درخواست تھی تحریک انصاف کی کہ نیب کے قوانین میں جو ترامیم ہوئی ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے, کیونکہ نیب ترامیم جو ہے قوانین کے قانون کے مطابق ہے اور انسانی بنیادی حقوق کے خلاف ہے, اور نیب ترامیم کو جو ہے وہ کالعدم قرار دیا جائے. وہ درخواست تحریک انصاف کی سپریم کورٹ نے کل ٹیک اپ کر لی ہے, اور وہ تقریباً 4 اکتوبر کی اس کی ڈیٹ دے دی گئی ہے. اب امید یہ رکھنی چاہیے پوری قوم کو کہ پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی, سپریم کورٹ سے قوم کو انصاف ملے گا. اور یہ جو نیب, اگر نیب کے یہ جو نئے قوانین انہوں نے اپنی مرضی سے بنائے, جس میں نہ جائیداد سے زیادہ آمدن کا پوچھا جا سکتا ہے, جس میں نہ منی ٹریل کا پوچھا جا سکتا ہے, جس میں 50 کروڑ سے زائد کی کرپشن ہے اگر تو پکڑا جائے گا ملزم, 50 کروڑ سے نیچے کی کرپشن جس نے بھی کیے نیب کے دائرہ اختیار سے باہر ہے. اس طرح کے قوانین انہوں نے اپنے حساب سے بنائے اور دڑا دڑ مجرم چھوڑے جا رہے ہیں, دڑا دڑ جن کو سزائیں بھی ہوئی ہیں, جن کے کیس چل رہے ہیں, دڑا دڑ روزانہ چھوٹ رہے ہیں. اگر سپریم کورٹ یہ جو قوانین اس امپورٹڈ حکومت نے, شہباز شریف نے NRO 2 حاصل کرنے کے لیے بنائے, اس کو سپریم کورٹ کالعدم قرار دے دیتی ہے تو ان کی سزائیں جو ہے واپس پرانی پوزیشن میں بحال ہو جائیں گی. مریم صفدر کی سزا بھی پرانی پوزیشن میں بحال ہو جائے گی. اسحاق ڈار پھر پھنسے گا. میں نے کل بھی آپ کو کہا تھا, مجھے پتہ نہیں کیوں ایسا لگتا ہے کہ اسحاق ڈار کو چارہ بنایا گیا ہے, اسحاق ڈار پاکستان آ کر پھنس گیا ہے. تو یہ اس وقت ساری سچویشن ہے, تو قوم پر امید رہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں ان کے باپ کی, کسی کے باپ کی بادشاہی نہیں ہے, ہم ان کی رعایا نہیں ہے, یہ یاد رکھو. عمران خان ہمارا لیڈر ہمارے سر پر کھڑا ہے جو انصاف کی دوڑ میں سب سے آگے ہے, اور انشاءاللہ تعالی اس قوم کے حق کو انشاءاللہ عمران خان صاحب دلائیں گے. اب آ جائیں دوبارہ اس بات پر جو میں نے پہلے کہی تھی کہ جی مریم نواز کے ساتھ جو کچھ عدالت میں ہوا ہے وہ کیا ہوا ہے. دیکھیں ایک ویڈیو میں آپ کے ساتھ ابھی ویڈیو کلپ شیئر کرا رہا ہوں, وہ ذرا ویڈیو کلپ سنیں. اس میں ایک ان کا اپنا صحافی, کس کا, نون لیگ کا اپنا صحافی کیا کہہ رہا ہے. اور جب اس نے کہا تھا, یہ اب سے 1 مہینہ پرانی ویڈیو ہے, اور جب اس نے کہا تھا تو اس وقت عدالتوں نے کیوں اس کا نوٹس نہیں لیا تھا. میں اپنی بات یہاں ختم کروں گا, آپ ویڈیو کلپ دیکھیے, ویڈیو کلپ سنیے اور خود فیصلہ کیجیے. اور منطقی نتیجہ اس کا یہ نکلا ہے جو میں نے رپورٹ کیا ہے, دوبارہ آپ کو بھی کر رہا ہوں, کہ اسحاق ڈار صاحب کا جو معاملہ, جس طرح ریلیف ان کو نہیں دیا جا رہا, پھنسایا جا رہا ہے, لندن سے باقاعدہ میسج ڈیلیور کر دیا گیا ہے عالی مقاموں کو, شاہراہ دستور پہ جو بیٹھے ہیں اسلام آباد میں, ڈیلیور کر دیا گیا ہے میسج کہ اگر آپ نے بکواس کی, یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں بکواس کا, کہ اگر آپ نے کوئی بکواس کی یعنی توہین کی, اور اگر آپ نے قانونی غنڈہ گردی کی اور میرٹ پر فیصلہ نہ کیا اور روڑے اٹکائے, تو یاد رکھے کہ اس کے بعد پھر ہم لندن سے بیٹھ کے ایک پریس کانفرنس کریں گے جن میں آپ اور آپ کے اہل خانہ کی کرپشن ایویڈنس کے ساتھ, پروف کے ساتھ پھر واقعہ سنائے جائیں گے, کچا چٹھا کھول دیا جائے گا. یہ سخت ترین پیغام لندن سے عالی مقاموں کو اسلام آباد پہنچا دیا گیا, ڈیلیور ہو گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.